फेडरेशन के इस बैनर के नीचे, इस एक आवाज़ के नीचे, कम्युनल हारमनी के इस टॉपिक पर हमारे साथ हम ख्याली करने के लिए वो यहाँ पर आए। मैं सबसे पहले उन सब लोगों का तहे दिल से शुक्रिया करता हूँ कि हमें पता है सब लोग जितने भी यहाँ पर हैं अपनी अपनी मसरूफियात में मसरूफ़ थे, ज़िंदगी के अलग अलग शोबाजात से ताल्लुक़ रखते हैं, उसके बावजूद इन्होंने इस सेमिनार के लिए वक्त निकाला और हमारे बीच यहाँ पर आए। मैं तहे दिल से उनका एक बार फिर से सलाम करता हूँ और उनको शुक्रिया अदा करता हूँ कि हमारे बीच वो यहाँ पर आए। मैं इस सेमिनार का आगाज़ अपनी ज़िंदगी के उस सफ़र से करना चाहता हूँ कि हम लॉ की फील्ड में जब आए तो यहाँ पर हमें लोगों के अलग अलग मसले मसाइल देखने को मिले। यहाँ पर हमें बहुत सी अनकही कहानियाँ देखने को मिली। यहाँ पर लोगों के मसले मसाइल, लोगों के दर्द को देखने का मौका मिला। यहाँ पर लोग इस उम्मीद से हमारे साथ जुड़ते रहे, हमारे पास आते रहे कि शायद हम उनका हल दे देंगे। जैसे मैं इस लॉ की फील्ड में आया तो मुझे कहीं ना कहीं ये महसूस हुआ कि 75 साल की आज़ादी के बाद भी, इतनी मॉडर्नाइजेशन के बाद भी, इतना आगे जाने के बाद भी आज भी कहीं ना कहीं रिलीजन्स के नाम पर, कम्युनिटीज़ के नाम पर भेदभाव होता है, एक दूसरे को ऊपर नीचे किया जाता है, एक दूसरे के साथ गलत किया जाता है और इनजस्टिस होती है। तो इस ज़िंदगी के छोटे से मुताले ने मुझे समझाया कि आज भी हम इन चीज़ों से आज़ाद नहीं हो पाए और इसीलिए मुस्लिम फेडरेशन के इस बैनर के नीचे कम्युनल हारमनी के टॉपिक को एड्रेस करने की हमें ज़रूरत महसूस। मैं इसी कश्मकश में था कि कैसे पता लगाया जाए कि क्या इन चीज़ों का कोई हल भी है, का कम्युनल हारमनी कभी इन द लिटरल सेंस हमारे बीच में आ पाएगी, क्या हम कभी इंसान से इंसान को जोड़ पाएंगे इर्रिस्पेक्टिव उसका मज़हब क्या है, उसकी कास्ट क्या है, उसकी कम्युनिटी क्या है। मैं इसी तलब और इसी कशिश में था कि मेरी मुलाकात जनाब हमारे बड़े अब्दुल मजीद साहब से होती है, जो कि मुस्लिम फेडरेशन की क़ियादत को एक लंबे वक्त से संभालते आए हैं, जो कि इसके प्रेसिडेंट हैं और जो कि हमेशा से जिनका एक ही मकसद था और वो ये था कि हिंदू मुस्लिम सिख इतिहाद को कैसे मेंटेन किया जाए, कैसे उसको आगे बढ़ाया जाए, कैसे उसको दिन ब दिन बेहतर किया जाए और जो इस रास्ते में रुकावटें हैं उन रुकावटों को कैसे जो है दूर किया जाए। शुरू से इनका मकसद ये था, एक पुरानी फेडरेशन चली आ रही है कि जिसने हमेशा से हिंदू कम्युनिटी का, सिख कम्युनिटी का, दूसरे लफ्ज़ में कहूँ तो इंसानों को जोड़ने की कोशिश की गई। हिंदू मुस्लिम सिख इतिहाद को जम्मू में और जहाँ जहाँ हो सका उसको प्रमोट करने की कोशिश की गई। मैं बताता चलूँ कि मुस्लिम फेडरेशन कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं है। मैं बताता चलूँ कि मुस्लिम फेडरेशन कोई सियासी जमात नहीं है, ना ये किसी पॉलिटिकल आइडियोलॉजी को सपोर्ट करती है, ना उसको कंडेम करती कि इनका मकसद अलग है, इनका काम अलग है, इनका फील्ड ऑफ वर्क अलग है। उनका एक ही मकसद है और वो ये है कि हिंदू मुस्लिम सिख इतिहाद को कैसे कायम किया जाए और अगर वो कायम है उसको बेहतर कैसे किया जाए, जो उसमें रुकावटें आ रही हैं उन रुकावटों को दूर कैसे किया जाए। तो इसके लिए मुस्लिम फेडरेशन जब हमारे हिंदू भाइयों का, उनके त्यौहार का जमात निकलता है तो वहाँ पर बाज़ारों में जाके उनका इस्तकबाल होता है, उन पर फूल बरसाए जाते हैं। ईद के मौके पर हमारे हिंदू भाई, हमारे सिख भाई ईदगाहों के सहन में आके हमसे गले मिलते हैं, हमें मुबारकबाद देते हैं। तो कहीं ना कहीं हर बार हर त्योहार पर हम इस लेवल से, मुस्लिम फेडरेशन अपने लेवल से जनाब मजीद साहब की क़ियादत में जम्मू को, पूरी स्टेट को, पूरी कंट्री को ये मैसेज जाता है कि कुछ लोग नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन लेके अपने ही आप में हिंदू मुस्लिम सिख इत्तेहाद को कायम करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके लिए लगे हुए हैं, इसके लिए दिन रात लगे हुए हैं। उनको किसी से कोई फ़ायदा नहीं आता, उनको किसी से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन इंसान को इंसान से जोड़ने की एक पुरजोर कोशिश मुस्लिम फेडरेशन हमेशा करता रहा है। और उसी के लिए आज ये कोशिश की गई कि अलग अलग कम्युनिटीज़, अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज़, अलग अलग आइडियोलॉजीज़ के लोग जो थे कि हमारे इसमें जुड़े, कि हम इन सब लोगों को जोड़ना चाहते हैं। इसके लिए यहाँ पर एक लंबा सफ़र था जो इन बुज़ुर्गों ने तय किया। जनाब मजीद साहब की क़ियादत में जब लोगों ने देखा कि एक बहुत पॉजिटिव इम्पैक्ट आ रहा है, इनके साथ बड़े मोअज़्ज़िज़ लोग जुड़े, जो आप देख सकते हैं, बड़े बड़े लोग इनके साथ जुड़े और उससे ये हुआ कि जम्मू में जब कभी भी ऐसे सेंसिटिव हालात आए कि जिनका हल निकालना बड़ा मुश्किल था, इन सब मोअज़्ज़िज़ लोगों की राय ने इन नाजुक हालात को संभाला और एक पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन दिया।
اور آپ دیکھیں اگر تاریخ اٹھائیں گے مسلم فیڈریشن کی تو آپ کو پتہ چلے گا کہ پازیٹیوزم میں، جموں میں ہندو مسلم سکھ اتحاد کو قائم کرنے میں ان کا ایک بہت بڑا ہاتھ رہا ہے اور ابھی بھی وہ آگے جاتا جا رہا ہے، اور ہم اس کے لیے شکر گزار ہیں ان سب لوگ۔ اس کے بعد میں بتاتا چلوں آپ کو کہ آج اس سیمینار کا مقصد ہی یہی ہے کہ جو سب لوگ اس بینر کے نیچے مسلم فیڈریشن کے کہ ہم ہندو مسلم سکھ اتحاد کو قائم کرنا چاہتے ہیں، اگر وہ قائم ہے تو اس کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں، اس کے بیچ میں جو مسئلے مسائل ہیں ہم ان کے لیے کھڑا ہونا چاہتے ہیں۔ اور یہاں پر ہم نے ویدا اٹھائے تو اس میں بھی ایک چیز ہمیں ملی، ہم نے گیتا اٹھائی اس میں بھی ہمیں ایک چیز ملی، ہم نے بائبل اٹھائی اس میں بھی ایک چیز ملی، اور قرآن اٹھایا تو اس میں بھی ایک چیز ملی، اور وہ یہ تھی کہ کوئی انسان ایک ہندو نہیں ہو سکتا، کوئی انسان ایک مسلمان نہیں ہو سکتا، کوئی انسان ایک کرسچن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اچھا انسان نہیں۔ جس سے میں بات کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ سب سے پہلا جو ہمارا رشتہ وہ انسانیت کا ہے، جس کو مسلم فیڈریشن آئے دن کوشش کرتی ہے کہ اس انسانیت کے رشتے کو قائم کیا جائے، اور جو بھی اس کے راستے میں مسئلے مسائل ہیں ان کو جو ہے دور کرنے کی کوشش کی جائے۔ یہاں پر جتنے بھی لوگ آئے ہیں سب کی مصروفیات تھی، سب کو جانا تھا، تو وقت کا دھیان رکھتے ہوئے میں چھوٹی سی بات کروں اور اس کے بعد جو ہمارے گیسٹ ہیں ان کو بلائیں گے۔ میں ایک تاریخ کا ایک قصہ آپ کو سنانا چاہتا ہوں جس کی یہاں پر بڑی ریلیونس ہے۔ ابھی میں صرف چند منٹ اور لوں گا آپ لوگوں کے۔ 1863 کی بات ہے کہ جب دنیا میں الگ الگ چیزیں ہو رہی تھی، جب کہیں پیس ٹریٹی سائن ہو رہی تھی، کہیں اور تیوہار منائے جا رہے تھے۔ 1 جولائی سے لے کر 3 جولائی تک یونائٹڈ اسٹیٹس ایک بہت ہی نازک دور سے گزر رہا تھا، وہاں پر جنگ کا ماحول تھا، اور اگر آپ ریکارڈز دیکھیں تو آپ کو پتا چلے گا کہ 3 دن میں 50,000 سے زیادہ کیجولیٹیز یو ایس میں ہوئی۔ اس وقت 3 دن کے بعد جب وہ جنگ ختم ہوتی ہے اور یو ایس اس جنگ کو جیتتا ہے، اس کے بعد اس وقت کے لیے اس ٹوٹی ہوئی قوم کو جو جنگ سے دوچار تھی، جس کسی بیوی نے اپنا شوہر کھو دیا، جس کسی بچے نے اپنا باپ کھو دیا، ان سب کو جوڑا گیا، اور اس وقت کے جو بیسٹ اسپیکر تھے یو ایس کے ان کو بلایا گیا کہ اس ٹوٹی ہوئی قوم کو خطاب دیجیے، اس ٹوٹی ہوئی قوم کو کسی طرح ابھارنے کی کوشش کیجیے۔ یو ایس کے اس وقت کے بیسٹ اسپیکر نے 2 گھنٹے کی تقریر وہاں پر کی، لیکن میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ جب آپ تاریخ میں اس 2 گھنٹے کی تقریر کے الفاظ کو ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہو تو بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ تاریخ نے ان 2 گھنٹے میں اس عظیم الشان اسپیکر نے کیا کہا تاریخ اس کو بھول گئی ہے۔ میں اس کو بھی ریلیونٹ کروں گا کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں۔ اس کے بعد اس وقت کے پریزیڈنٹ ابراہیم لنکن، ان کو بولا گیا کہ اب آپ اس قوم کو خطاب کیجئے۔ ابراہیم لنکن صرف 2 منٹ کے لیے وہاں پر سپیچ دیتے ہیں، لیکن جب آپ تاریخ میں ڈھونڈو اس 2 منٹ کی سپیچ کے ایک ایک لفظ آج تک ہمارے پاس موجود ہے۔ اور اس کے بعد وہی سپیکر لیٹر لکھتا ہے ابراہیم لنکن کو اور یہ کہتا ہے کہ جو چیز میں 2 گھنٹے میں نہیں کہہ سکا آپ نے 2 منٹ میں اس کو کہہ دی۔ اب اپنے سارے ممبران جو گیسٹ یہاں پر آئے ان سے مخاطب کر کے کہتا ہوں کہ آج یہاں پر شاید ہندوستان کے بیسٹ اسپیکر نہیں ہے، آج شاید یہاں پر ہندوستان کے بیسٹ اوریٹر نہیں ہے، لیکن میں اس بات کا یقین رکھتا ہوں اور کہتا ہوں اپنے لوگوں کو کہ آج آپ کو ویژن والے لوگ یہاں پر ملیں گے جو کمیونل ہارمنی کے لیے مسلم فیڈریشن کے بینر کے اندر یہاں پر جڑے، جن کی 2 یا 4-5 منٹ کی جو سپیچ ہے وہ تاریخ یاد رکھے گی کہ کمیونل ہارمنی پر یہاں پر الگ الگ کمیونٹیز جڑی تھی ایک وقت میں، اور تاریخ ان لوگوں میں آپ کو لکھے گی جنہوں نے ہندو مسلم اتحاد کو قائم کرنے کی کوشش کی۔ میں بتانا چاہتا ہوں کہ جتنے بھی یہاں پر اسپیکر گیسٹ یہاں پر آئے کہ ان کی کتنی بڑی ہمیں احساس ہے کہ وہ یہاں پر آئے، ہم ان کے یہاں پر آنے کو کتنا ویلکم کرتے ہیں، اس تعاون کو ہم آگے بھی چاہیں گے۔ اس کے ساتھ میں پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے، سیمینار کو آگے بڑھاتے ہوئے ہمارے ہر دل عزیز نعیم صاحب کو بلاؤں گا کہ وہ سیمینار کو آگے کنٹینیو کریں، ہمارے جو اسپیکرز ہیں ان کو یہاں پر بلائیں۔